जो भी हुई। हमारा सियासी ताल्लुक निवानी ग्रुप से है। जब से पाकिस्तान बना हमने कभी निवानियों से मस्जिद और मदरसे की बात नहीं की। निवानी बिरादरान को कह देना चाहता हूँ कि मदरसा अरबिया दारुल हुदा जामे मस्जिद उमर फारूक ये हमारा इदारा, हमारा मरकज़ है। हम अपने दोस्तों के ज़रिए इसका इंतज़ाम चलाते रहे हैं, चला रहे हैं और चलाते रहेंगे। मौलवी अब्दुल्ला साहब ने जब से जामे मदरसा कादरिया बनाया था, उसी दिन से मदरसा दारुल हुदा को कमज़ोर करना शुरू कर दिया था। सफीउल्लाह साहब, आपने कहा कि आपका वालिद सारी उम्र मस्जिद का और मदरसे का सरपरस्त रहा। रिकॉर्ड सारा हमारे पास मौजूद है। जिस वक़्त भी कोई सहाफ़ी अब देखना चाहे, बाद में देखना चाहे, वो आके देख सकता है। ये सारी उम्र ना कभी सरपरस्त रहे, ना किसी कमेटी के मेंबर रहे और सारी उम्र मुलाजिम रहे। मौलवी सफ़ीउल्लाह 1995 में मेरे दख्त से मदरसे में 1600 रुपये महाना पर मुलाजिम हुए, जो रिकॉर्ड पर मौजूद है। 1958 में जिस इदारे की बुनियाद रखी गई, शुरू से ही हज़रत वालिद साहब रहमुल्लाह उस कमेटी के सरपरस्त रहे, जो कमेटी सबसे पहले कायम की गई थी इस इदारे को चलाने के लिए। हक़ाइक़ नामा मदरसा अरबिया दारुल हुदा व जामे मस्जिद उमर फारूक बखर, उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ। ज़ुबान मेरी है बात उनकी, उन्हीं की महफिल सजा रहा हूँ। चिराग मेरा है रात उनकी। मैं चंद हक़ाइक़ मदरसा अरबिया दारुल हुदा मस्जिद तवेला गेट, जिसको नया तामीर करके मस्जिद उमर फारूक रखा गया। हम लोग इंडिया ज़िला करनाल से आए थे। ये रकबा कुएं का था और एक छोटा सा गेट था और इसको तवेला गेट कहते थे। हमारे बुज़ुर्गों ने पुराने गल्ला मंडी बखर में अजनास का कारोबार शुरू किया और साथ ही मस्जिद और मदरसे की बुनियाद रखी। बुज़ुर्गों में हाजी आशिक अली मरहूम, राणा इस्लाम दीन मरहूम, राणा मोहम्मद सिद्दीक मरहूम, राणा हाजी मोहम्मद सुलेमान मरहूम, राणा पीर जी मेहंदी हसन साहब, राणा गुलजार अहमद मरहूम, राणा अब्दुस्तार मरहूम और बाकी साथियों ने मिलकर एक छोटी सी मस्जिद और मदरसा 1952 में कायम किया, जिसको 1958 में कानून के मुताबिक रजिस्टर कराया गया। साल 56-57 में हाफिज अलाउद्दीन मरहूम, हाफिज मुमताज़ अली मरहूम दोनों यहीं कुरान शरीफ पढ़ाते थे और हम उन्हीं के शागिर्द रहे। मौलाना गुलाम हुसैन बहुत बड़े आलम और बुज़ुर्ग थे। वो बच्चों को दीनी तालीम देते थे। हमारे गांव के देते थे। हाफिज सिराज दीन हमारे गांव के थे। उनको मुल्ला सुलेमान कलूर कोट अपने मदरसा रहीमिया में ले गए और उन्होंने 1960 में मौलाना अब्दुल्ला साहब को सिर्फ प्राइमरी क्लास पढ़ाने के लिए हमारे मदरसा अरबिया दारुल हुदा में भेजा। इस वक़्त उनकी तनख्वाह 100 रुपये मुकर्रर की गई। इस वक़्त मुकर्रर की गई। इस वक़्त मौलाना अब्दुल्ला साहब कलूर कोट में हकीम राव अब्दुल हमीद के पास हिकमत की दुकान पर मुलाजिम थे। इंडिया से हमारे गांव के हाफिज मोहम्मद हनीफ हमारी इसी मस्जिद में पहले इमाम और ख़तीब थे, जो 1988 में वफ़ात पा गए। खताबत, इमामत, नमाज तरावी हाफिज मोहम्मद हनीफ, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट करनाल और काशवा के गांव के हमारे साथ आए थे, वही पढ़ाते रहे। उनके बाद हाफिज खुर्शीद अहमद पांचों नमाज और तरावी की नमाज
के इमाम मुकर्रर हुए, 2015 तक मुकर्रर रहे। इस दौरान जुमा की खिताबत मौलवी अब्दुल्ला साहब के ज़िम्मा थी और ये सब मदरसा के तनख्वाहदार मुलाजिम थे। 1952 ही से मस्जिद मदरसा के सदर व ख़जानची हाजी आशिक अली मरहूम रहे। 1971 में मदरसा के इलेक्शन हुए। हाजी आशिक अली मरहूम और राना सलामुद्दीन में मुकाबला हुआ। कुल वोट 14 थे, जिसमें से 8 वोट हाजी आशिक अली ने मिले और 6 वोट राना सलामुद्दीन को हासिल हुए। यूं साबका सदर हाजी आशिक अली दोबारा सदर मुंतखब हुए और मैं राना फरजंद सेक्रेटरी मुंतखब हुआ। हाजी आशिक अली ताहयात सदर रहे। 1985 में वफ़ात पा गए। उनकी वफ़ात के बाद उनके बेटे हाफिज नेमत अली सदर बने, जो नमाज तरावी भी पढ़ाते रहे। उनकी वफ़ात 1995 में हुई। हाजी नेमत की वफ़ात के बाद राणा मोहम्मद रफ़ीक सदर मुंतखब हुए, जो 30 जून 2024 को वफ़ात पा गए। मौलवी अब्दुल्ला तमाम उम्र तनख्वाहदार मुलाजिम रहे। ना वो कभी शूरा के मेंबर रहे, न कभी किसी कमेटी के मेंबर रहे। 2015 में सेशन जज बखर ने एक 7 रुकनी कमेटी तश्कील दी। मैंने खुद जज साहब को फरमाया कि मौलवी अब्दुल्ला साहब बुज़ुर्ग हो चुके हैं, जब तक ये ज़िंदा रहें जुमा पढ़ाते रहें, और राणा सईद अहमद को कमेटी का मेंबर बनवाया। मौलवी अब्दुल्ला साहब ने जब से जामिया मदरसा कादरिया बनाया था, उसी दिन से मदरसा दारुल हुदा को कमज़ोर करना शुरू कर दिया था, वरना हमारा मदरसा ज़िला बखर की पहली बुनियाद है। यहीं से जामिया रशीदिया बना, यहीं से हाफिज़ अलाउद्दीन का मदरसा बना, यहीं से जामिया कादरिया बना। सब चीज़ें यहीं से बनी। इससे बड़ा मदरसा ज़िले में कोई नहीं था। उसी दिन से मदरसे को कमज़ोर करना शुरू कर दिया। जो तालिब इल्म आते उनको जामिया कादरिया भेज देते। सेशन जज के कमेटी के इजलासों में सईद अहमद और फ़तेह मोहम्मद गादी ने कभी कोई बात ना मानी, हर बात पर वाकआउट कर चले जाते। हम फिर 5 मेंबरों ने रजिस्टर कार्रवाई के लिए राणा मोहम्मद अकबर को मुकर्रर किया और वही इजलास की कार्रवाई चलाते रहे। राणा सईद जो जनरल सेक्रेटरी थे, तकरीबन 10 लाख रुपए मस्जिद और मदरसे के गबन किए, जिसका रिकॉर्ड मौजूद है और आज तक जमा नहीं कराए। ईदगाह महमूदिया की दुकानात का किराया और ईदगाह का चंदा भी आज तक जमा न हुआ। इसी वजह से राणा सईद अहमद को 2022 में 7 में से 5 अरकान ने उनकी रुकनियत और जनरल सेक्रेटरीशिप को ख़त्म कर दिया, जिसकी इत्तला उनको दे दी गई। ईदगाह महमूदिया और ईदगाह शेख रो दोनों मदरसा दारुल हुदा की मलकियत और उसके अंडर है। हमारा सियासी ताल्लुक निवानी ग्रुप से है। जब से पाकिस्तान बना, हमारे बुज़ुर्ग मेजर कादर दाद खान, हाजी कमरुद्दीन साहब और बाकी लोग निवानी ग्रुप में रहे। हमने कभी निवानियों से मस्जिद और मदरसे की बात नहीं की। ये हमारा अपना इदारा है। मौलवी सफ़ीउल्लाह शिया सुन्नी का नाम देकर अपनी दुकान को चमकाना चाहते हैं। ये हमारे मुकाबले में उन्हीं लोगों को इस्तेमाल करते हैं ताकि झगड़े का सबब बने, जो कि हमारे अपने हैं, खुद नहीं आते। बखर शहर इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि निवानी ख़ानदान ने हमेशा अमन को तरजीह दी। बखर के 2 वाक़यात ऐसे हैं, अगर निवानी चाहते तो बखर का अमन ख़राब हो सकता था। निवानी ख़ानदान ने खुद बम ब्लास्ट व दहशतगर्दी का शिकार होकर अमन को कायम रखा। मिंबर रसूल पर बैठकर गलत बयानी से काम न लें और शहर के अमन को ख़राब न करें। मौलवी सफ़ीउल्लाह से मैं कहता हूँ कि जिस मदरसे ने आपको रोटी दी, इज़्ज़त दी, शोहरत दी और यहाँ इस मुकाम तक पहुँचाया, इसको तबाह न करें। इसी मदरसे की वजह से वजूद में आया। आपके मदरसा जामिया कादरिया से हमारा कोई लेन देन नहीं है। आपसे बारहा कहा गया कि मदरसे की रौनक को दोबारा बहाल किया जा सके। आपसे हमारा कोई ज़ाती झगड़ा, कोई ज़ाती फसाद, कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है।
آپ اپنے مدرسہ جامعہ قادریہ پر توجہ دیں اور وہیں رہیں. مذہبی اور سیاسی منافرت پھیلانے سے آپ لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ضلع بکھر میں ہم سے بڑا دیوبندی کوئی نہیں. کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے. ہمارا پیر خانہ خانقاہ سراجیہ ہے اور ان ہی سے ہمارا روحانی اور مذہبی رشتہ ہے. صفی اللہ صاحب، آپ نے کہا کہ آپ کا والد ساری عمر مسجد کا اور مدرسے کا سرپرست رہا. ریکارڈ سارا ہمارے پاس موجود ہے. جس وقت بھی کوئی صحافی اب دیکھنا چاہے، بعد میں دیکھنا چاہے، وہ آ کے دیکھ سکتا ہے. یہ ساری عمر نہ کبھی سرپرست رہے، نہ کسی کمیٹی کے ممبر رہے اور ساری عمر ملازم رہے. مولوی صفی اللہ 1995 میں میرے دستخط سے مدرسے میں 1600 روپے ماہانہ پر ملازم ہوئے، جو ریکارڈ پر موجود ہیں. اور ہر سال ان کی تنخواہ بحیثیت جنرل سیکرٹری کے میں ہی اضافہ کرتا رہا. میرے ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھر کے صنم آج بت خانوں میں بھگوان بنے بیٹھے ہیں. 1960 سے آج تک کا تمام ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. جو بھی جس وقت دیکھنا چاہے دیکھ سکتا ہے. مدرسہ دارالہدیٰ مسجد عمر فاروق کی رجسٹریشن 1958 سے بدستور چلی آ رہی ہے. سیشن جج نے رجسٹریشن کمیٹی کو کینسل نہیں کیا. وہ ہمارے کہنے پر 7 افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جس کے صدر رانا رفیق صاحب تھے. 30 جون 2024 کو فوت ہونے کے بعد رجسٹرڈ کمپنی کو تجدید کرانا. رجسٹرڈ کمپنی کے نائب صدر رانا عبید اللہ انور، جو بانی حاجی عاشق علی کے پوتے ہیں، ان کو، وہ پہلے بھی نائب صدر تھے، ان کو صدر بنایا گیا. اہل محلے کی مشاورت سے مولوی عبداللہ صاحب کی وفات کے بعد مولوی زبیر احمد کو صدر رانا محمد رفیق مرحوم اور کمیٹی کے ممبران نے کئی مرتبہ کہا کہ آپ کی کس حیثیت سے مسجد عمر فاروق میں جمعہ پڑھا رہے ہیں. نہ آپ کو کمیٹی نے مقرر کیا، نہ ہی کسی فیصلے میں آپ کا ذکر ہے. مولوی زبیر کا کوئی شرعی، آئینی، قانونی، اخلاقی حق نہیں. یہ صرف قبضہ کرنے اور فساد برپا کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ہماری صرف گزارش یہ ہے کہ مولوی زبیر صرف جمعہ پڑھاتا ہے اور اس جمعے کی وجہ سے ہمارا مدرسہ جو ہے وہ ڈسٹرب ہے، بالکل فیل ہو چکا ہے. ہم نہ کوئی مولوی رکھ سکتے ہیں، نہ کوئی عالم رکھ سکتے ہیں، نہ اس پہ توجہ دے سکتے ہیں. ہم ان سے ہمدردانہ اپیل کرتے ہیں. ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے، ایک مسلک کے لوگ ہیں. بھی مہربانی کریں، آپ ہمارے حال پر رحم کریں اور ہمارے ہی لوگوں کو ہمارے سامنے نہ لائیں. ہم نے ان سے نہیں لڑنا. وہ ہمارے بھائی ہیں، ہم کیوں لڑیں گے؟ 40 سال مدرسہ دارالہدیٰ کی خدمت کی، جس کا معاوضہ دیا گیا. یہ لوگ صرف اپنی ذات اور انا کی جنگ کر رہے ہیں. کیا جمعیت علماء اسلام مولانا عبداللہ کی ملکیت ہے؟ جمعیت میں ان کو لانے والے ہم ہیں. جمعیت میں ان کو الیکشن لڑانے والے ہم ہیں. جب ہم نے مولانا عبداللہ کو الیکشن لڑایا تو انہوں نے 40,000 ووٹ لیے، اور جب ہمارے بغیر ان کے بیٹے نے اور انہوں نے الیکشن لڑا تو انہوں نے 2100 اور 2200 ووٹ لیے، جو کہ ریکارڈ پر موجود ہے. یہ لوگ جماعت کی آڑ میں اور صرف اپنی شہرت بچانا چاہتے ہیں. ہم سرپرست اعلیٰ جمعیت علماء اسلام خواجہ خلیل احمد صاحب دامت برکاتہ اور امیر مرکزیہ مولانا فضل الرحمان سے گزارش کرتے ہیں کہ جماعت کی غلط استعمال کرنے پر باز پرش کی جائے. ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. جو بھائی بھی دیکھنا چاہے، یہ مطلب صرف ایک ہی آپ دیکھ لیں تنخواہ والا، تاکہ آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے کہ بھئی واقعی یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھ لو نا، آپ ذرا دیکھ لکھو. یہ ہے، یہ دکھا. یہ صفی اللہ صاحب
ہمارے دستوں سے لے لو اس کی کاپی بھی ہم آپ کو دیں گے. کاپی ہے اگلا صفحہ بھی دکھا دیں. دینی ہے پڑھیے سب کچھ. ہم اب بھی پرزور ان سے گزارش کرتے ہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کہ آپ مہربانی کر کے صرف ایک جمعے کی خاطر 5 وقت کی نماز ہمارا امام پڑھا رہا ہے مسجد عمر فاروق میں, اور مدرسے میں بھی ایک حافظ ہے جو وہ پڑھا رہا ہے, اور آج تک جو انتظام ہے وہ مسجد کا یا مدرسے کا وہ ہمارے پاس ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ایک آدمی کی وجہ سے ہمارا مدرسہ جو ہے بالکل بیکار ہو گیا, اور ہم اپنی زکوٰۃ اور رشوت کے پیسے ادھر ادھر دیتے ہیں. تو مہربانی کریں اس میں ہمارے اوپر اور اب مدرسے کے اوپر بھی آپ اپنے مدرسے میں چلیں. بس اتنی سی گزارش. کوئی ساتھی سوال کرنا چاہے تو بے شک کر سکتا ہے. غلام عباس بلوچ ایئر ویوز سے میرا تعلق ہے. پچھلی پریس کانفرنس میں مولانا صاحب نے الزام عائد کیا تھا, انہوں نے آپ کا ذکر نہیں کیا, کسی گروپ کا ذکر نہیں کیا. انہوں نے کہا تھا کہ نعمانی برادران, ایک بعد میں ایک اور ہمارے دوست نے سوال کیا, پھر بھی انہوں نے ان کا تمام تر جو ٹارگٹ تھا وہ نعمانی برادران تھے کہ وہ وہاں پر جو ہے انتشار پھیلا رہے ہیں, وہی ہمارے مخالف ہیں, وہی اس کو غلط کر رہے ہیں. اس پر ہمارے ایک بھائی ادر شبیر صاحب نے کہا کہ کیا وہاں پر امام بارگاہ بنائی جا رہی ہے اس کو ہٹا کر, یا اہل حدیث یا پھر بریلوی مسلک کو کے حوالے کی جا رہی ہے, تو اس کا بھی جواب نہیں دیا. تو اصل وجہ کیا بنی ہے اس سارے معاملے کی؟ صرف وجہ جو ہے نا میرا عزیز وہ یہی ہے کہ اس کا انتظام اور اسرام پاکستان کے بننے سے لے کے آج تک, ہم جو ڈسٹرکٹ کرنال کے لوگ ہیں راجپوت, اکثریت 90% ان کے ہاتھ میں ہے. آج تک جو بھی یہاں رہا وہ بطور ملازم رہا, کوئی اس کا دیکھو جی پی جی ڈی ہمارے پاس یہ جگہ ہمارے بزرگوں نے لاٹ کرائی 1965 میں, تو مسجد ہمارے بزرگوں نے بنائی, مدرسہ ہمارے بزرگوں نے بنایا اور ہم نے مل کے بنایا. میں اس لیے یہ بات زیادہ دہرانا چاہتا ہوں کہ بھی زندگی کے دن تھوڑے ہیں, نوجوان کو نسل کو پتہ نہیں ہے ابھی مدرسے کا چکر کیا ہے. کافی لوگوں کو یہ علم نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ مولوی عبداللہ کا مدرسہ ہے. تو کیونکہ وہ آگے رہے, ہمارے لوگ ان پڑھ تھے وہ پیچھے رہے, وہ صرف امداد کرتے, ساری زکوٰۃ سارا عشر, کیونکہ سارا کاروبار پرانی غلہ منڈی میں تھا. ہم نے کبھی چندے کی اپیل نہیں کی, اور مدرسے یا مسجد کے چندے کے لیے ہم نے کبھی سفیر نہیں باہر بھیجا. جو کچھ ہوا ہم نے خود اپنے پاس سے کیا, ساروں نے مل کے, سارے دوستوں نے. سید مصطفیٰ عادل 92 نیوز سے گزارش یہ ہے کہ اس بات میں کس حد تک صداقت ہے کہ جب آپ کے معاملات چل رہے تھے تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو ایک فائل دی گئی, اور اس فائل میں پہلے منظور ہوئی اور پھر کینسل کر دی گئی, معطل کی گئی. جی معطل کی گئی. تو وہ فائل کس نے دی؟ اگر وہ ٹھیک تھی تو معطل کیوں کی گئی, اور اگر معطل کی تو پہلے ٹھیک کیسے اس کو شو کیا گیا؟ دیکھو جی, ہاں ٹھیک ہے. گزارش یہ ہے کہ رجسٹریشن آلریڈی ہماری 58 سے چل رہی ہے. جس وقت 13 سال پہلے سیشن جج نے بھی کمیٹی بنائی نا, انہوں نے بھی ہماری رجسٹریشن کو کینسل نہیں کیا. ریکارڈ روم میں, رجسٹریشن روم میں رجسٹریشن موجود تھی. رانا رفیق اس میں صدر تھے اور عبید اللہ صاحب اس میں نائب صدر تھے. تو مطلب یہ ہے کہ بھی صدر کے فوت ہونے کے بعد ہم 4 ممبر جو مطلب سینئر سیشن جج کی کمیٹی میں شامل تھے, اس اجلاس میں شامل ہوئے, اور ہم نے اپنی مرضی سے اس کو صرف رینیو کرایا. اب چاہے سیشن جج کی کمیٹی, اب ہمیں اس سے بھی اختلاف نہیں ہے, چاہے سیشن جج کی کمیٹی کو قبول کر لو, چاہے رجسٹریشن کو قبول کر لو, جس کا اکثریت فیصلہ ہو انتظامیہ اس سے فیصلہ کرا لو. رانا صاحب, میرا نام محمد اسلم بلوچ ہے, روہی 24 سے میرا تعلق ہے, ایڈیٹر عوام کی عدالت کار گزارش یہ ہے کہ مولانا صاحب نے جو مختلف جو الزامات عائد کیے ہیں, ون وے انہوں
یہ مسجد کا ذکر ٹوٹل یقیناً آپ اس کا جواب بھی دے چکے ہیں کہ نیوانی گروپ کا ایسے لیا جیسے نیوانی گروپ اس مسجد پہ قبضہ کرانا چاہتے ہیں. انہوں نے واضح کیا کہ یہ ہی فساد کی جڑ ہے. ہم کثرت زینب پہ قبضہ کر سکتے ہیں؟ تو اس میں اس کی وضاحت بھی آپ نے دی ہے، لیکن قانونی حیثیت آپ نے ذرا ہمیں واضح کر دیں کہ اس مسجد اور مدرسے کی اس وقت قانونی حیثیت کیا ہے، آپ کے پاس ایویڈنس کیا ہے ان کے پاس؟ اگر ان کے پاس، ہم چیلنج کرتے ہیں، اگر ان کے پاس کوئی قانونی ایویڈنس ہے تو وہ سامنے لائے، ہم دستبردار ہو جائیں گے. ورنہ الف سے لے کے یہ تک کاروائی رجسٹر، موجودہ رجسٹر، موجودہ ریکارڈ مدرسے کا اور مسجد کا وہ مکمل ہمارے پاس ہے. ایسا سمجھیے آج جو بھی آدمی غیر جانب چیک کرے، جانبدار چیک کرے، ہمیں اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. ہاں اگر مولانا عبداللہ صاحب کے پاس یا ان کے بیٹوں کے پاس کوئی، وہ کبھی اپنے باپ کو سرپرست دکھا دیں، کسی کمیٹی کا ممبر دکھا دیں، آج تک تو پھر تو ہم مان لیں گے بھی واقعی یہ تو انتظامی کمیٹی کے ممبر تھے. جھگڑا جہاں سے شروع ہوا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. رانا صاحب لاسٹ پہ بس ایک منٹ سے میں جھگڑے کی بنیاد بتاتا ہوں. صرف جھگڑے کی بنیاد آپ کو بتاتا ہوں. ہمارے محلے کے جو نوجوان بچے تھے انہوں نے ہمیں فرمایا جی ہمیں اس میں رجسٹریشن میں شامل کرو. میں اور رانا رفیق دونوں، رانا رفیق فوت ہو چکے، مولوی عبداللہ کے گھر گئے. میں کہا ہمیں کوئی شوق نہیں ہے، آپ ان بچوں کو ایک کمیٹی بنا کے نا اور رجسٹریشن والی میں ایڈجسٹ کر دیں. انہوں نے بجائے ایڈجسٹ کرنے کے 2 گروپ بنا دیے. 2 گروپ بنانے پہ مولوی کفایت اللہ نے ہم سے کہا جی آپ اس طرح کرو بھی میرے والد صاحب بیمار رہتے ہیں، آپ ان کو محتمم لکھ دیں مدرسے اور مسجد کا. ہم نے کہا بھائی یہ رجسٹر پڑا سن 68 سے، اگر ہمارے بزرگوں نے کہیں آپ کے باپ کو محتمم لکھا ہو تو ہمیں کوئی انکار نہیں ہے، ورنہ ہم محتمم نہیں لکھ سکتے. کہنے لگے جی ان کو تکلیف ہے، آپ 6 مہینے کے لیے لکھ دیں، میں پھر آپ سے کو استعفیٰ لے کے دے دوں گا. مگر یہ ہم کام نہیں کر سکتے. تو نہ وہ کبھی محتمم رہے، نہ کبھی وہ جناب شورا کے ممبر رہے، نہ وہ کمیٹی کے ممبر رہے، نہ وہ کسی عہدے پر قائم رہے. آن دی ریکارڈ بات ہے، یہ سارا ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. اور ہر سال جو تنخواہ بڑھائی جاتی تھی وہ لیٹر میرے نام لکھا جاتا تھا اور ہر سال میں ان کی تنخواہیں بڑھاتا تھا. اس میں مولوی عبداللہ کے دستخط بھی ہوتے تھے، صفی اللہ کے دستخط بھی ہوتے تھے، حافظ خورشید کے دستخط بھی ہوتے تھے، عمر فاروق بیٹھے ہیں یہ بھی وہاں مدرس تھے، ان کے دستخط بھی ہوتے تھے. تو ریکارڈ یہ کافی آپ کے پاس آ گئی ہے. یہ ہمارا چیلنج ہے بھئی اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہو، کوئی جی جو یہ بات ظاہر کرے کہ یہ حصے دار رہے ہیں تو ہم وڈرا. کہ یہ جو آپ نے ڈاکومنٹس دیے ہیں 17 صفحات پر ہیں، اس میں ساری چیزیں آپ کی حقیقت پر مبنی ہیں اور ہم اس کے اوپر امن و امان یقین بھی کرتے ہیں، میڈیا مان لے گا آپ کی بات. میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ مجھے یہ بتایا جا سکتا ہے کہ اس مدرسے کا رقبہ کتنا ہے اور یہ کس نے وقف کیا تھا اور آج تک اس بندے کے ورثہ کو اور اس کی فیملی کو کیوں نہیں کمیٹی میں رکھا گیا جبکہ ایک فوت شدہ بندے کے بدلے میں آپ نے صدر تک چینج کر دیا. ایک منٹ دیکھو جی، گزارش یہ ہے کہ مدرسہ دارالہدا و مسجد طویلہ گیٹ، اس کا پی ٹی ڈی موجود ہے، وہ ہمارے پاس اصل بھی اور اس کی فوٹو اسٹیٹ ہمارے پاس. جس وقت کوئی آگے دیکھنا چاہے وہ آ کے دیکھ لے. وہ ماں بالیات نے ہمیں الاٹ کیا اور 1965 میں الاٹ ہوئی دونوں چیزیں. رانا صاحب یہ فرمائیں جیسے کہ کہا کہ بکھر کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ مساجد اور یہ مدارس کے یہ معروسی ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے، جس کی مثال مولانا سیف اللہ خالد
उनके बेटे हैं, कसजाना में नकवी साहब के बेटे हैं, और उधर जामा उसमें फरीदिया में आरिफ कद्दूसी के बच्चे हैं। तो हमें ये बताएं कि आखिर इतने अरसे से आप अभी तक चुप, आखिर अब कौन सी वजह ऐसी हुई है कि अब आप उनको निकालने या तब्दील करने 13 साल से ये बात जो है ना 13 साल से चल रही है। ऐसा मुझे 13 साल से ये बात चली है। मौलाना अब्दुल्ला उस वक्त ज़िंदा थे जब इसे ये बात चली, और सेशन कमेटी जो है वो 2013 में बनी थी, और उस पर कोई वजह नहीं है। देखो जी, गुजारिश सिर्फ है मस्जिदें या मदरसे वो अल्लाह के घर हैं, सब की मुश्तरका हैं, लेकिन इंतज़ामी मामलात जो हैं अब जामिया कादरिया के मौलाना अब्दुल्ला के पास हैं, हम वहाँ मुदाखलत नहीं कर सकते। जामिया रशीदिया के मामलात राना आफ्ताबर के पास हैं, हम नमाजें सारी वहाँ पढ़ते हैं तकरीबन 3, लेकिन चंदा भी देंगे, तामीर में भी दिया, लेकिन इंतज़ामी मामलात में हम मुदाखलत नहीं करेंगे, क्योंकि इंतज़ामी मामलात शुरू से उनके पास है। राणा साहब एक सवाल है, आसिफ खान नियाज़ी चीफ एडिटर रोज़नामा सच्चाई, जब पहले एक कमेटी बनाई गई थी उसके बाद वो कमेटी अदालत ने ख़त्म कर दी, फिर दोनों तरफ से मुतफ़िक़ा तौर पे एक कमेटी बनाई गई, उसमें 3 मेंबर हमारी इत्तलात के मुताबिक दोनों तरफ से थे, एक सदर बनाया गया था। कर लो। उसके बाद 10 साल तक मामला बेहतरीन चलते रहे, कोई रोला कोई झगड़ा नहीं हुआ 10 साल कर लो। और अब जब सदर फौत हुआ, सदर के बाद अचानक कमेटी हरकत में आई या तनाज़ा खड़ा हो गया शहर में, और अमन व अमान के हवाले से भी ये मसला बना हुआ है। तो ये गुजारिश के दोनों फरीक बैठ के मुत्तफ़िक़ा तौर पे क्यों नहीं है? गुजारिश मैं आपको करूं भाई, 13 साल से कोई सेशन जज की कमेटी में अमल दरामद नहीं हुआ, क्योंकि हमारे जो 2 साथी थे ना, राणा सईद और फतेह मोहम्मद, ये कहते थे कि हमने मुतफ़िक़ा फ़ैसला मानना है, अक्सरियत का फ़ैसला नहीं मानना, और वॉक आउट कर जाते थे। उसके बाद फिर हमने 5 मेंबरों ने अलहदा रजिस्टर रखा और अलहदा कार्रवाई शुरू होती रही। ये तो सिर्फ तनाज़े की वजह से अब भी हम खामोश थे। कोई मुज़ाकरात की भी बात हुई किसी फरीक की जानिब से, अहम शख्सियात की जानिब से, या फिर आपके जो मसलक के लोग हैं? देखो जी, 2-4 आदमी वो हमारे ही आए मेरे पास, मैंने उनको कहा भी मुझे आप निकाल दें, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप चले जाएं, और ये सदर साहब हैं और 3-4 और इनकी बरादरी के लोग ही ज़्यादा उस मोहल्ले में आबाद हैं, तो आप बैठ के आप मसले को हल करें। मसले का हल सिर्फ एक है, हमारा मदरसा उस वक़्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक मौलवी अब्दुल्ला के ख़ानदान का उसमें असर दखल हो। बस सर, मेरा आपसे छोटे 2 सवाल करो। पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि मसलक देवबंद का ये आपस का अंदरूनी मामला, हाँ सही है, ठीक है, अच्छी बात है कि ये खुद आप हल करें, ठीक है। मैंने एक सवाल वहाँ पे भी किया था कि निवानी बिरादरान हो, उनका भी अमन के दाई हैं, उसका कोई ताल्लुक नहीं। मौलाना अब्दुल्ला साहब भी अपने वक्त में जब तक वो हयात रहे अमन के दाई रहे, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। हाफिज मुमताज़ भी अमन के दाई रहे, हाफिज मुमताज़ साहब भी, ये सब बड़ी शख्सियत, वज़ारत नकवी साहब भी रहे। जी। मैंने जब उनसे ये सवाल किया कि आप निवानियों पर क्यों इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो उन्होंने मुझे अलहदगी में एक सवाल किया जो मैं आपसे भी पूछना चाहूँगा। उनका ये कहना था कि आप डीसी को मिले हैं 26 तारीख को, 26 अप्रैल को, उसमें कौन सी सियासी निवानी शख्सियत आपके साथ गई और उसने जाके डीसी के आपके साथ जाके एक मिनट वो कौन शख्सियत थी? क्या निवानी बिरादरान में से कोई था? ये आप वजाहत करेंगे। एक मेरा एक सवाल होगा। हाँ, दूसरा सवाल मेरा ये है कि राजपूत के ही क्या ज़रूरी है कि ये मस्जिद होगी, क्योंकि आपने कहा कि हम करनाल से आए और ये है मस्जिद, राजपूतों ने इंतजामी अमूर, मस्जिद तो अल्लाह का घर है। हाँ बिल्कुल, वही ना कि अल्लाह का घर है, उसमें इंतजामी अमूर। देखो जी, इंतज़ाम तो मतलब 20 आदमी नहीं चला सकते, इंतज़ाम तो एक छोटी सी कमेटी चलाती है। ठीक है, अच्छा, अल्लाह का घर है, बिल्कुल आपने ठीक फरमाया।
वहाँ हाफिज़ ताहिर साहब मुगल हैं कौम में मगल, वो भी नमाज पढ़ते रहे, उनका भी हिस्सा रहा। शेख ज़हूर साहब है, वो भी आते जाते रहे। मतलब एक कमेटी ऐसी क्यों नहीं बनाई गई आपने शुरू से कि सिर्फ राजपूत ही क्यों हो, उसमें तमाम वहाँ लोग क्यों नहीं होने चाहिए, ताकि ये जो एक मनाबली चल रही है या आपका राजपूतों का आपस में एक झगड़ा चल रहा है, उसको ख़त्म किया जा सके। देखो जी, बात ये है, पहली बात कि फ़तेह मोहम्मद गादी सेशन कमेटी में दूसरी बरादरी का आदमी शामिल है। वहाँ कुदरती जो है ना जी, कुदरती मस्जिद दारुल हुदा के आसपास कुदरती राजपूतों की अक्सरियत है। आज की नहीं, जब से पाकिस्तान बने वह हम तो जामे रशीदिया रह रहे। गल्ला मंडी में जब थे तो सारे हमारे घर जितने भी थे वो सारे कमीशन एजेंट थे, और वो सारे मदरसा और मस्जिद को चला रहे थे, और उसके सदर भी रहे, सेक्रेटरी भी रहे, नायब सदर भी रहे। इलेक्शन भी हुआ आपस में बिरादरी में, मतलब ये नहीं है इलेक्शन 1971 में बाकायदा इलेक्शन हुआ एक दफ़ा, आप पढ़ लेंगे इसमें तो उसमें, लेकिन प्यार मोहब्बत से उसी हारने वाले को नायब सदर बना दिया, तो कोई अना का मसला नहीं बनाया। दूसरी बात आपकी जो मैं निवाणी वालों की बात कर रहा हूँ, मैं जिस वक्त डीसी साहब को मिलने गया तो डीसी साहब के पास सईद अकबर खान बैठे थे। माइक को अपने साथ ले दोबारा रिपीट कीजिएगा। जब मैं मतलब डीसी साहब को मिलने गया तो मेरे से पहले वहाँ सईद अकबर बैठे थे। उन्होंने सिर्फ इतनी बात ज़रूर कही, भैया राणा फरजंद है, बहुत अच्छे आदमी है। इसके अलावा मदरसे या मस्जिद की उन्होंने कहीं कोई बात हो तो मुझे ईमान नसीब ना हो, कतन कोई बात नहीं की उन्होंने, न मदरसे के मुतालिक न मस्जिद, और ना मैंने की उनके सामने। रोज़ाना जाते हैं नहीं, फिर भी कोई पूछ लो। फतेह मोहम्मद गादी है, आपको शामिल कर देंगे, आपको शामिल कर देंगे। आखिरी पैगाम, आखिरी मैसेज हमारा ये है, एक मिनट जी, आखिरी मैसेज हमारा ये है कि जमीयत उलमाए इस्लाम के सदर ख्वाजा खलील अहमद साहब हैं, हम लिख के देने के लिए तैयार हैं। वो अपना मौका पेश करें, हम अपना मौका पेश करेंगे, जो वो फैसला करेंगे मैं मंजूर हूँ। और शहर के लोगों के लिए मैसेज एक बना हुआ है, पहले इससे राब्ता कोशिश की वहाँ पीर खाने में, वहाँ पे कि आपका वो मसला ये हल करवा, ये 13 साल पहले की, अब नहीं की, अब कोशिश कर ले। नहीं, मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो ये बात कह रहा हूँ, अगर दूसरा फरीक इस बात पे राजी हो तो मैं दस्तखत कर देने के लिए तैयार हूँ। ज़ुबैर साहब से आपको क्यों एक जुमा पढ़ाने पे, वो तो सिर्फ जुमा नहीं, उसके जुमे, मेरी बात सुनो, जुमा पढ़ाने से हमें कोई वो नहीं। असल मसला ये है कि ख्वाजा खलील अहमद साहब ने 2 दफ़ा वहाँ से मदारस भेजे हाफिज, और वो दोनों दफ़ा उनके ख़त हमारे पास मौजूद हैं। इन्होंने उनके पैर नहीं लगने दिए और वो वापस चले गए। आखिरी सवाल है जी, पाकिस्तान में अक्सर ये होता है इतनी आमदन नहीं है कि इसको गवर्नमेंट ले। ट्वेल्व न्यूज़, खबर से तहकीक तक।